नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो उन हज़रात से माज़रत करता हूँ जिन्होंने हमसे हमारा ग्रुप मुकम्मल होने के बाद भी मुझसे बहुत राब्ते किए और बार बार दरख्वास्त कर रहे हैं। मुझे भी अच्छा नहीं लगता और ना ही ऐसा है कि हमारे पास कोई एक होता है ना, इंसान के मिजाज में ये बात आ जाती है कि मेरे पास एक मजमा जुड़ गया तो बाकी लोगों को इग्नोर कर दो। ऐसी बात नहीं थी, बस क्योंकि ज़ाहिर बात है कि आप किसी भी बंदे को कुछ चीज़ सिखाते हैं तो इंसान अपनी कैपेसिटी देखता है, और ये बात हमने देखी है कि जब कोई भी ओरिजिनल चीज़ किसी को कराई जाती है तो उसका वज़न पड़ता है, उसका बोझ इंसान के ऊपर आता है। तो अल्लाह का शुक्र है हमारे पीछे कामिल मुर्शिद का हाथ और कामिल सिलसिला है, जिसकी वजह से अल्लाह ताला बहुत सारी चीज़ों से बचाते हैं। तो इसलिए गुजारिश करूँगा कि उनसे लोगों से माज़रत करते हैं, और इंशाअल्लाह ये चिल्ला जैसे ही मुकम्मल हो जाए और इसका रिज़ल्ट आ जाए तो फिर नेक्स्ट जो ग्रुप बनेगा उसके अंदर उनको इंशाअल्लाह, अगर उन्होंने दोबारा बर वक्त राब्ते किए तो पहली प्रायोरिटी के अंदर उनको शामिल करेंगे। और याद रखिएगा कि इस्लामी महीनों में बाज़ महीनों की तासीर, ताकत और उनके अंदर बरक़ात ज़्यादा होती हैं। जिस तरह रजब हो गया, शाबान हो गया, रमज़ान हो गया, सफ़र हो गया, मुहर्रमुल हराम हो गया, और ज़िलक़द यानी ज़िलहज का जो महीना होता है, इनके अंदर अल्लाह ताला ने रबीउल अव्वल भी है, इनमें एक अजीब तासीर और ताकत है। और इन्हीं महीनों के अंदर इंसान को भरपूर आमाल करने चाहिए। अब ये जो रजब का हम अमल करवा रहे हैं सूरह मुज़म्मिल का, तो बाद लोग अक्सर लोग शामिल नहीं हो सके, बाज़ क्या, तो ज़ाहिर बात है मेरी जितनी अपने कैपेसिटी थी उसके मुताबिक मैंने लोगों को अपने साथ जोड़ा था। तो अब बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो नहीं जुड़ सके, तो उनसे मेरी दरख्वास्त है कि वो रजब को ऐसे ही ज़ाया ना होने दें, बल्कि इस रजब के महीने के अंदर आप भी सूरह मुज़म्मिल का अपने तौर पे भी वजीफ़ा कर लिया करें। उसका बहुत आसान सा एक अमल बता देता हूँ। सूरह मुज़म्मिल को आप एक दफ़ा मुकम्मल तौर पे पढ़ें, और उसके बाद उसका जो आखिरी रुकू है, इन्ना रब्बका यालमु अन्नका तक़ूमु अदना मिन सुलुसैल लैल, ये रुकू भी है और आखिरी पूरी आयत भी है। ये आप 11 दफ़ा पढ़ लें। यानी पहले आप दुरूद इब्राहीमी को 3 दफ़ा पढ़ेंगे और सूरह मुज़म्मिल शुरू करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, या अय्युहल मुज़म्मिल, यहाँ से शुरू करेंगे, इसको इख्तिताम करेंगे। अब दोबारा आपने सूरत नहीं शुरू करनी, बल्कि सिर्फ़ उसका जो आखिरी आयत है, आखिरी रुकू है, उसको 11 दफ़ा पढ़ लेना। तो ये कितनी दफ़ा हो जाएंगी? 12 बार हो जाएगी। यानी पहली दफ़ा आपने पूरी पढ़ी और 11 दफ़ा रुकू पढ़ लिया, तो ये 12 दफ़ा हो गई। ठीक है। अब आप जब इसको 12 की तादाद पूरी करें तो उसके बाद आप ख़ामोश रहें, आंखें बंद करें और ये तवज्जो करें कि अल्लाह ताला इस सूरत की बरकत से मेरे जितनी भी रुकावटें हैं, माशी तौर पे, या मेरे घर में बीमारियां हैं, या मेरे घर के अंदर फसाद है, या मेरी कोई मुराद, दुख, गम पूरा नहीं हो रहा, तो अब आपने ये तवज्जो करनी है कि उसकी बरक़ात मेरे ऊपर, मेरे उस काम पे जो नहीं हो रहा, या वो मेरी बीमारी जो ख़त्म नहीं हो रही, उसके ऊपर उसका सूरत की अल्लाह ताला ऐसी बरक़ात और ऐसा निज़ाम उसका मेरी तरफ मुतवज्जे कर रहे हैं कि मेरे मसले हल हो रहे। रोज़ाना किसी भी वक्त, चाहे आप मगरिब के बाद कर लें, चाहे असर के बाद कर लें, चाहे ज़ोहर के बाद कर लें, चाहे फजर के बाद कर लें, चाहे इशा के बाद कर लें, आप इसको
ایک دھیان اور یقین کے ساتھ پورے رجب میں کر گزریں، بلکہ رجب سے لے کر 15 شعبان تک اس عمل کو کریں۔ اور یاد رکھیں رجب کی پہلی رات، پھر رجب کی 27ویں رات اور شعبان کی 15ویں رات، یہ راتیں بہت مبارک ہیں۔ رجب کی پہلی اور رجب کی 27ویں، اس میں دعائیں قبول ہوتی ہیں اور 15ویں شعبان پہ فیصلے ہوتے ہیں، یعنی آپ کے زندگی بھر کے بھی فیصلے اور آپ کا سال بھر کا بھی فیصلہ ہوتا ہے۔ تو آپ اس کو اس نیت سے پڑھیں، 1.5 ماہ، 1 ماہ تقریباً 15 دن، اس نیت سے پڑھیں کہ میری اب گرتا ہوا زوال، اور جس نے مسلسل مجھے گھیرے رکھا تھا، بیماری، پریشانی، دکھ، غم، نصیبوں نے، بعض لوگ اپنی تقدیر پہ یعنی پشیمان ہیں، رو رہے ہیں، اپنے نصیبوں پہ روتے ہیں، تو وہ ان چیزوں کو ذہن میں رکھ کے جو ترتیب میں نے بتائی ہے، اس ترتیب سے سورہ مزمل 15 شعبان تک پڑھیں۔ 15 شعبان رات کو یعنی 14 ختم ہو جاتی ہے، مغرب کے بعد 15 شروع ہو جاتی ہے، جسے شب برات کہتے ہیں۔ اس رات آپ کوشش کریں یہ عمل تہجد میں کریں۔ یاد رکھیں جب بھی عمل شروع کریں گے پہلے 3 دفعہ درود ابراہیمی، پھر 1 دفعہ پوری سورہ مزمل، پھر 11 دفعہ اس کا آخری رکوع، پھر 3 دفعہ درود شریف، یہ عمل ہے۔ اور اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے، اور پھر آنکھیں جھکا کے یہ تصور کیجئے گا کہ میں بارگاہ الہی کے سامنے بیٹھا ہوں، اور دل میں اللہ تعالیٰ سے فریاد اور اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی ساری عرضیاں رکھتے جائیں، اور یہ یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کا کام 100% کر دیے، کریں گے نہیں، کر دیے۔ اور آخری رات جب آپ اس کو تہجد میں کریں تو اس سے پہلے صلاۃ التسبیح پڑھ کے خوب مانگ کر، خوب گڑگڑانے کے بعد عمل پڑھیں، اور اس کے بعد عمل کر کے پھر مانگے، اور پھر مراقبے میں جا کے یہ تصور کریں کہ میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کے اوپر پہنچ گیا ہوں، بالکل اللہ تعالیٰ کا کرسی وہ نظام بنا ہوا ہے، اور اس وقت دنیا بھر کے فیصلے ہو رہے ہیں، اور میرے لیے سال بھر کے خیر کے فیصلے اللہ تعالیٰ نے لکھ دیے، اور میری ساری کمیاں کوتاہیاں اللہ تعالیٰ معاف کر رہے ہیں، اور اب میرے نظام زندگی بدل رہے ہیں۔ تو جب اس کے بعد آپ روزانہ 15 شعبان کے بعد روزانہ اسی طریقے سے سورہ مزمل کو 1 دفعہ پڑھ لیں، اس کا طریقہ کہ سورہ مزمل پوری 1 دفعہ پڑھیں اور آخری رکوع کو بھی 1 دفعہ پھر پڑھ لیں۔ اس کا معمول رکھیے گا پھر زندگی بھر، آسان سا اور بہترین لاجواب یہ عمل ہے، اور اس عمل کی عجیب طاقت اور تاثیر ہے۔ یہ وہ لوگ کریں گے جو ہمارے ساتھ شامل نہیں ہو سکے گروپ میں، ان تمام مرد عورتوں کو میری طرف سے اجازت ہے، ٹھیک ہے؟ آپ یقین کے ساتھ یہ عمل 1.5 مہینہ کریں، انشاءاللہ آپ کی زندگی بدلے گی اللہ کے حکم سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔